बुलेटिन में सबसे पहले बड़ी खबर निगरां वज़ीर सेहत डॉक्टर नासिर जमाल ने इंकशाफ किया है कि लाहौर और कसूर के बाद मुल्तान और सादिकाबाद से भी बीमारी मुतासर होने के केसेस रिपोर्ट हुए हैं। डॉक्टर नासिर जमाल ने जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए बताया है कि लाहौर, कसूर, मुल्तान और सादिकाबाद में अलग अलग डीलर जाली इंजेक्शन फरोख्त कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में जाली इंजेक्शन बेचने का कारोबार करने वालों का डेटा इकट्ठा कर रहे हैं। जाली इंजेक्शन बेचने वाले नेटवर्क का कोई कारिंदा अभी गिरफ्तार नहीं किया जा सका। एक अहम खबर, आपको बड़ी खबर दे रहे हैं। निगरां वज़ीर सेहत डॉक्टर नासिर जमाल ने इंकशाफ किया है कि लाहौर और कसूर के बाद मुल्तान और सादिकाबाद से भी बिनाई मुतासर होने के केसेस रिपोर्ट हुए हैं। उम्मे फरवा नुमाइंदा जियो न्यूज़ हमारे साथ। उम्मे फरवा, ये तो बड़ी तशवीशनाक बात है कि लाहौर और कसूर के अलावा भी दीगर शहरों में ये इंजेक्शन, जाली इंजेक्शन तैयार किए जा रहे हैं। जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा। डॉक्टर नासिर जमाल से जो कि निगरां वज़ीर सेहत है उनसे बात हुई है तो वो यही इंकशाफ कर रहे हैं कि सिर्फ लाहौर और कसूर में ही ये केसेस रिपोर्ट नहीं हो रहे और शहरों में भी रिपोर्ट होना शुरू हो गए हैं। और जैसे मुल्तान और सादिकाबाद में भी केसेस सामने आए हैं। अभी तक ताहाल यही कंफर्म नहीं हो सका कि कितने केसेस जो हैं वो सामने आए हैं, कितने केसेस जो है वो सामने आए हैं, कितने लोग इससे मुतासिर हुए हैं, लेकिन अभी मजीद इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है। और डॉक्टर नासिर जमाल के मुताबिक ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि जिस तरह से ये 4 शहरों के अंदर मरीज रिपोर्ट हुए और मुमकिन है कि और शहरों के अंदर भी मजीद केसेस जो है वो सामने आ सकें। और सबसे ज्यादा जो हैरान कुन बात है वो ये है कि जो लाहौर और कसूर में जो इंजेक्शन जहां से खरीदे गए, ये तमाम डीलर्स एक नहीं है, यानी चारों जगह पे चारों डिफरेंट लोग हैं जो कि ये इंजेक्शन फरोख्त कर रहे थे। अभी तक इनके हवाले से कोई भी गिरफ्तारी अमल में नहीं आई, लेकिन डॉक्टर नासिर जमाल का ये कहना है कि इस हवाले से हमने ड्राफ्ट में एप्लीकेशन दे दी हुई है। FIR जो है जल्द मुतवक्को है, उसके बाद इनकी गिरफ्तारी का अमल जो है वो प्रॉपर शुरू हो जाएगा। और मजीद कितने लोग इससे मुतासिर हुए हैं, कितने लोगों की आंखें जाया हुई हैं, ताहाल इसका कोई डाटा है वो सामने अभी तक नहीं आ सका। लेकिन उम्मे फरवा, अलग अलग डीलर जाली इंजेक्शन फरोख्त कर रहे थे और जिस तरह ये खबर भी सामने आई है, निगरां वज़ीर सेहत भी ये बता रहे हैं, तो इन तक पहुंचना इतना मुश्किल तो नहीं है इस नेटवर्क तक। जी बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल बजा है, लेकिन डॉक्टर नासिर जमाल इस हवाले से कह रहे हैं कि हम उस नेटवर्क को देखना चाह रहे हैं कि मुमकिन है कि ये एक ऐसी कंपनी हो कि जो ये इंजेक्शन बना रही है और आगे उसने मुख्तलिफ शहरों के अंदर अपने डीलर्स रखे हों और वो डीलर ये वो इंजेक्शन लेते हों, बनाते हों और उसके बाद आगे इसको जाके बेचते हों। इस हवाले से इस पे काम किया जा रहा है ताकि वो नेटवर्क पकड़ा जा सके जहां पर इसकी प्रोडक्शन हो रही थी, जहां पे ये इंजेक्शन जो है वो बनाया जा रहा था। क्योंकि ये इंजेक्शन जो ये बना के फरोख्त कर रहे थे, ये 1200 रुपए से लेके 1500 रुपए तक फरोख्त किया जाता है, जबकि अगर इसकी असल कीमत देखी जाए तो वो 40,000 से 1 लाख के दरमियान में। तो ये जो इंजेक्शन इस तरह से जाली बनाकर बेच रहे थे, तो इसके पीछे यकीनन वो किसी ऐसी जगह से ये तमाम मटेरियल लेते होंगे जिसके बाद वो एक इसको सिरिंज की शक्ल में बना के बाजार में पैकिंग करके फरोख्त करते थे। क्योंकि ना तो ये वाइल की शक्ल में, वाइल से मुराद मेरी ये कि जहाँ जिसके अंदर ये तमाम डोज जो है मौजूद होती है, वहाँ वो डायरेक्टली तो ये लेते थे और उसके बाद इसको इंजेक्शन की शक्ल में, यानी 1.02 ml ये एक पेशेंट को इंजेक्शन जो है वो लगता है। शुगर के जो पेशेंट होते हैं जिनकी आंखें मुतासिर होती हैं, तो वही उतनी ही डोज ये पैकिंग करते थे और पैकिंग करने के बाद ये आगे बेचते थे। तो इसके पीछे यकीनन बहुत बड़ा नेटवर्क है जिसको ये सामने लाने के कोई बहुत बड़ा नेटवर्क होगा। अच्छा उम्मे फरवा, अगर आपकी कोई मुतासरा मरीजों से बात हुई हो, यानी एक इंजेक्शन के बाद ही उनकी बिनाई मुतासिर हुई और इंजेक्शन लगने के कितनी देर बाद और किस हद तक बिनाई मुतासिर हुई मरीजों की? देखिए, अभी तक जो डॉक्टर नासिर जमाल ने हमें जो बताया है उनके मुताबिक 17 लोग थे कल तक, और मजीद कितने अफराद मुतासर हुए उनका मजीद तो इस हवाले से अभी कुछ नहीं बताया उन्होंने। जो 17 लोग हैं उनमें से उनकी आंखें जो है जैसे इंजेक्शन लगाया गया, क्योंकि आंखों की नाजुक एक जिस्म का हिस्सा है और जैसे वेन में लगाया जाता है तो उसके बाद आंखों में पस पड़ गई है और आंखें उनकी टोटल बंद हो चुकी हैं। यकीनन एक आंख में उन्होंने इंजेक्ट करवाया होगा, 2 आंखों में तो नहीं करवाया होगा। तो जो एक आंख में इंजेक्ट करवाया है तो उसके आंखें बंद हो चुकी हैं और कुछ के तो ऑपरेट भी हुए हैं, लेकिन ऑपरेट होने के बाद से आया उनको नजर आएगा या नहीं उस हवाले से अभी कुछ नहीं है। क्योंकि ये इंजेक्शन जो है वो ओरिजिनल तो है नहीं, जिस मकसद के लिए इसको इस्तेमाल किया जाना था वो मकसद तो पूरा नहीं हुआ, बल्कि उसने अंदर जाके आंख की बिनाई को, आंख के पर्दे को मुतासिर कर दिया है। और यही वजह है कि जो आंख मुतासिर हो रही है लोगों की, वो सामने ये केस रिपोर्ट हुए हैं। अब जिनका ऑपरेट हुआ है वो कुछ दिनों के बाद पता चलेगा कि आंख तो फरवा, कल तक की जो खबरें सामने आ रही थी, 17 अफराद आप अभी भी बता रही हैं, तो वो तो लाहौर और कसूर तक थे, अब तो मुल्तान और सादिकाबाद तक ये बात पहुंच गई है और
تو یہ متاثرہ مریضوں کی تعداد کتنی بڑھنے کا خدشہ ہے اب تک کی جو رپورٹ سامنے آئی ہے؟ جی ڈاکٹر جاوید اکرم کے مطابق تو لاہور میں 40 کے قریب لوگ تھے جو کہ اس سے متاثر ہوئے ہیں، لیکن ڈاکٹر ناصر جمال چونکہ وہ بھی نگراں وزیر صحت ہیں، ان کے مطابق لاہور کے اندر جو لاہور سمیت قصور میں 17 لوگ ہیں، یعنی لاہور کے 13 ہیں اور قصور کے 4 اس طرح سے متاثر ہیں۔ صادق آباد سے اور ملتان سے کتنے لوگ متاثر ہوئے ہیں اس کے بارے میں انہوں نے تاحال ابھی نہیں بتایا، اور ان کے مطابق کہ ہم مزید انویسٹیگیٹ کریں کیونکہ کنفرم نہیں ہو رہا۔ لاہور میں جس جگہ پہ جس پرائیویٹ ہاسپٹل کے اندر ان لوگوں کو لایا گیا، ان کو رپورٹ کیا گیا، کیونکہ یہ مختلف پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں جن میں یہ جو لوگ تھے وہ آئے ہیں، تو اس حوالے سے جب وہاں ہم گئے، ہم لوگوں نے ان سے ملنے کی کوشش کی اور جاننے کی کوشش کی، تو وہاں پہ چونکہ آئے کا ہاسپٹل ہوتا ہے، آئے میں ہوتا ہے کہ جب پیشنٹ آتا ہے اس کی ٹریٹمنٹ کی جاتی ہے اور اس کو گھر بھیج دیا جاتا ہے، کیونکہ آئے کا دوسرے ہاسپٹل سے جو معاملات ہوتے ہیں وہ بہت ڈفرینٹ ہوتے ہیں، وہ اس سے زیادہ تر مریضوں کو رکھتے نہیں ہیں، تو اس کا ڈیٹا بھی ہمیں ابھی تک نہیں مل سکا۔ ہماری کوشش تھی کہ پرائیویٹ ہاسپٹل کے کسی انتظامیہ سے ہمیں کوئی ڈیٹا مل سکے اور ہم وہاں جا کے ان پیشنٹ سے ملیں، انہیں بتائیں کہ انہوں نے کہاں سے جان سکے کہاں سے یہ خریدا ہے۔ فروا، یہ تمام تر باتیں ایک طرف، لیکن اب تک تو انتظامیہ کو جہاں جہاں یہ رپورٹ ہوئے ہیں مریض، کیونکہ ان الگ الگ ڈیلرز نے جعلی انجیکشن تو ابھی فروخت کر دیے ہوں گے کئی جگہ پر جہاں پر ابھی ایکشن ہونا باقی ہے۔ جی بالکل، ایکشن ہونا بہت ضروری ہے اور یہ وہ ایکشن ہے جس کے لیے ایکٹیو ہونا بہت ضروری ہے۔ اب محکمہ صحت کی جانب سے تو دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ہم لوگ یہاں اسٹاک جہاں جہاں سے ملا ہے اور وہاں سے ہم نے اٹھانے کی کوشش کی ہے ڈرگ کے لوگوں کی مدد سے، اور ان کو ہم نے جو ڈرگ انسپیکٹرز ہیں ان کو فیلڈ میں بھیجا ہے، لیکن ابھی تک یہ ڈیٹا نہیں بتایا جا سکا کہ کتنے انجیکشن جو ہے اس طرح کے مارکیٹ سے میڈیکل سٹور سے اٹھائے گئے ہیں۔ اس کے حوالے سے تو کوئی معلومات نہیں دی جا رہی ہے، بس اتنا جتنی انفارمیشن وہ یہی بتا رہے ہیں کہ جی دوسرے شہروں سے بھی نکل آیا، فلاں شہر سے بھی نکل آیا۔ تو اب انتظامیہ فروا کیا طریقہ کار کیا ہوگا؟ کیا مارکیٹ سے ان انجیکشنز کا سارا سٹاک اٹھایا جائے گا، یعنی کہ یہ ہدایات جاری کی جائیں گی کہ سارا ہی سٹاک اٹھا لیا جائے انجیکشنز کا؟ جی بالکل، دیکھیں یہ تو اب کنفرم بات ہوگی کہ اس انجیکشن کے اندر کچھ تو ایسا ہے کہ 2 شہروں کے بعد 2 اور شہر سامنے آ گئے ہیں، اور اس کا سارا پہلے تو صرف لاہور قصور کی حد تک ہے۔ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ اب محکمہ صحت کو بہت الرٹ رہ کے، بلکہ تمام پورے پنجاب کے اندر یہ الرٹ کا میسج چلانا ہوگا کہ کسی بھی شہر میں یہ انجیکشن کہیں بھی کسی بھی میڈیکل سٹور پہ موجود ہے تو فوری طور پہ جو ڈرگ انسپیکٹر ہے وہاں جائیں اور فوری طور پر وہاں سے اس کو اٹھا لیں، کیونکہ اگر وہ ایسے اقدام نہیں کریں گے، اگر یہ 4 شہروں میں ہوا اس کا مطلب ہے اور شہر بھی اس سے متاثر ہو سکتے ہیں، کیونکہ انجیکشن تو ایک ہی ہے جو مختلف شہروں میں چلتا ہوا آ رہا ہے، اور یہ یقیناً فروخت بھی بہت زیادہ ہوا ہوگا، کیونکہ شوگر کے پیشنٹ ایسے ہوتے ہیں کہ جو سب سے زیادہ ان کی آنکھیں متاثر ہوتی ہیں جسم کے باقی اعضاء کی طرح، اور جب جیسے سفید موتیا آ گیا یا کالا موتیا اتر آتا ہے تو ڈاکٹرز تو فوری طور پہ یہ انجیکشن لگا کے ان کی آنکھوں کی بینائی بچانے کی کوشش کرتے ہیں، اور جس طرح سے یہ انجیکشن 1200 میں مل رہا ہے، یہ تو کچھ اماؤنٹ ہی نہیں ہے، حالانکہ اس کی ایکچوئل اماؤنٹ 40,000 سے لے کے 1 لاکھ روپے ہے، تو جو عام غریب مریض ہے وہ تو 1200 تو اس کے لیے کوئی بھی اس لحاظ سے وہ کہے گا یہ تو بہت سستا ہے، میں اس کو لوں۔ اور یہ بعض اوقات یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے یہ جو ڈیلرز ہوتے ہیں اور ان کے ہاسپٹلز جو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں ان کے ساتھ لنک ہوتے ہیں۔ ایک یہ چیز یہاں پہ بہت اہم ہے کہ سرکاری ہاسپٹل میں یہ انجیکشن نہیں لگا، یہ تمام کے تمام پرائیویٹ کلینکس ہیں جہاں پر آئی کا آپریٹ کیے جاتے ہیں، ان لوگوں نے انتہائی تشویشناک یہ معاملہ ہے، اور ابھی تک انتظامیہ صرف جعلی انجیکشن بیچنے کا کاروبار کرنے والوں کا ڈیٹا ہی اکٹھا کر رہی ہے۔ نگراں وزیر صحت ڈاکٹر ناصر جمال نے انکشاف کیا ہے کہ لاہور اور قصور کے بعد ملتان اور صادق آباد سے بھی بینائی متاثر ہونے کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ انہوں نے جیو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ لاہور، قصور، ملتان اور صادق آباد میں الگ الگ ڈیلر جعلی انجیکشن فروخت کر رہے تھے، اور ابھی تک انہوں نے یہ کہا کہ پنجاب کے مختلف شہروں میں جعلی انجیکشن بیچنے کا کاروبار کرنے والوں کا ڈیٹا اکٹھا کیا جا رہا ہے۔ نمائندہ جیو نیوز ام فروا ہمارے ساتھ موجود تھیں، ام فروا سے ہم اس معاملے کا فالو اپ لیتے رہیں گے۔